बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, आज मैं शेयर करती हूँ आपके साथ एक ऐसी हाफिज़ कुरान लड़की के बारे में जो कि लोगों के कपड़े सिलाई किया करती थी। और साथ ही साथ जानेंगे कि वो ऐसे कौन से गुनाह करती थी कि जब उसका वफ़ात हुई और उसे दफन कर दिया गया तो उस पर अल्लाह का अज़ाब आ गया। पूरी बात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा कि सफ़ीना नाम की लड़की अपनी माँ के साथ अकेली रहती थी। उसकी माँ ने उसे दुनिया और दीन दोनों की तालीम दिलाई थी और साथ ही साथ वो हाफिज़ कुरान बन गई थी। फिर उसकी माँ ने हुनर के तौर पर उसे मशीन पर कपड़े सिलाई करने सिखला दिया ताकि वो अपने घर के तो कपड़े सिलाई कर सके, लेकिन उसके कपड़ों में महारत ऐसी थी, इतने नफासत और सलीके से वो कपड़े सिलाई करती थी कि दूर दूर से लोग उसके पास कपड़े सिलवाने के लिए आया करते थे। एक दिन उसके पास दो औरतें कपड़े सिलाई करवाने के लिए आई, लेकिन नफीसा ने उन्हें दो टोक जवाब दे दिया। वो बार बार इसरार कर रही थी कि हमारे कपड़े बहुत कीमती हैं और हम तुम्हें दुगनी कीमत देंगे, लेकिन वो मुसलसल इनकार कर रही थी। जब वो उठकर बाहर आई तो उसकी माँ ने उससे कहा, क्या बात है बेटा, तुम क्यों रोज़ी को धक्का लगा रही हो कि वो जब तुम्हें डबल कीमत देना चाहती हैं तो फिर तुम उन्हें क्यों मना कर रही हो। तब उसने अपनी माँ को बताया कि ये मुझसे ऐसे कपड़े सिलवाना चाहती हैं जिसके डिज़ाइन में टखने पिंडलियाँ नज़र आएँ, जबकि आप अच्छे से जानती हैं मैं कोई ऐसा काम नहीं करना चाहती जिसकी वजह से मुझ पर अज़ाब आ जाए। तब जब बार बार इनकार करती गया तो वो दोनों औरतें उठकर चली गई। कपड़े सिलाई करते करते उसके पास इतना पैसा जमा हो गया कि उसने अपने जहेज़ का सारा सामान ले लिया। फिर उसकी माँ ने उसकी एक ऐसे लड़के के साथ शादी कर दी जिसके लिए उन्होंने शर्त रखी थी, जो कि नफीसा का कोई बहन या भाई नहीं है तो वो उनके साथ रहेगा। तो नफीसा की जब शादी हुई तो वो लड़का जिसके साथ सफ़ीना की शादी हुई वो भी उनके साथ उनके घर रहने लगा। यूँ हंसी खुशी चंद दिन गुजर गए। शादी के बाद नफीसा ने दोबारा मशीन संभाल ली और लोगों के कपड़े सिलाई करना शुरू कर दिए। फिर उन्हें पता चला कि उनके घर नन्हा मेहमान आने वाला है। अभी चंद दिन और गुजरे ही थे कि सफ़ीना के शौहर की जॉब ख़त्म हो गई। जब उसने आकर घर ये बताया कि अब मेरी जॉब ख़त्म हो गई है तो इस बात से सफ़ीना बहुत परेशान हुई कि अब मुझे दोबारा कपड़े सिलाई करना पड़ेंगे और मुझे आराम से रहना नसीब नहीं है। यूं ही चंद दिन मज़ीद गुज़रते गए, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें एक नन्ही परी से नवाजा। उनके घर एक बेटी ने जन्म लिया। चंद दिन बाद सफ़ीना के शौहर को एक ऐसी फैक्ट्री में जॉब मिल गई जिसका ठेकेदार जो है वो इंतहाई सख्त था। उसे इंसान से नहीं बल्कि इंसान के काम से मतलब था, लेकिन सफ़ीना के शौहर ने बेरोज़गारी को देखते हुए वो काम उस फैक्ट्री में काम ले लिया। वो सफ़ीना का बहुत ख्याल रखता, उसके खाने पीने का ख्याल रखता। वो जब कपड़े सिलाई कर रही होती तो उसे चाय बना कर ला देता, उसे खाना ला देता। फैक्ट्री में काम करते हुए 4-5 माह गुजर गए थे। अब सफ़ीना की बेटी भी थोड़ी सी बड़ी हो गई थी तो सफ़ीना ने दोबारा कपड़े सिलाई करने शुरू कर दिए थे। फिर एक दिन सफ़ीना का शौहर फैक्ट्री में मौजूद था। उसे कॉल आई कि सफ़ीना सीढ़ियों से गिर गई है। जब वो दौड़ कर घर आया तो उसने देखा कि सफ़ीना के सर पर चोट लग गई है, खून निकल रहा है और सफ़ीना वहीं दम तोड़ गई। इस बात से सफ़ीना के शौहर को बहुत तकलीफ़ पहुंची। सफ़ीना की माँ उस मासूम बच्ची को देख देख कर रोती थी कि मैं इसे कैसे संभालूंगी और इस घर को कैसे संभालूंगी, और उस मशीन को देख रही थी जिसे वो उसकी बेटी अब वहीं बैठकर थोड़ी देर पहले सी रही थी। शाम को सफ़ीना का जनाजा हो गया और अगले दिन सफ़ीना के शौहर को ठेकेदार की तरफ से कॉल आ गई। सफ़ीना के शौहर को जब इत्तला मिली थी कि सफ़ीना सीढ़ियों से गिर गई है तो वो जल्दी जल्दी, जो शाम को ओवर टाइम का लगा कर काम कर रहा था, उसने जल्दी जल्दी फैक्ट्री बंद की और चाबियां जेब में डाली और घर आ गया। और फिर अगले दिन जब तदफीन हुई तो सफ़ीना के शौहर ने खुद कब्र में उतर कर सफ़ीना को उतारा और फिर उसे दफन कर दिया गया। घर आ गया और फिर ठेकेदार की कॉल आई और उसने चाबियां तलब की। तब सफ़ीना के शौहर ने
چابیاں تلاش کرنے کے لیے جیب میں ہاتھ ڈالا تو جیب خالی تھی۔ پھر اس نے کافی غور کیا تو اسے یاد آیا کہ شاید جب وہ سفینہ کو دفن کرنے کے لیے قبر میں اترا تھا تو شاید چابیاں وہیں رہ گئی ہیں، اور ٹھیکیدار جو تھا وہ اتنا سخت تھا تو اس نے اسے کہہ دیا کہ تمہیں چابیاں صبح مل جائیں گی، اور پھر رات کے اندھیرے میں آدھی رات کو قبرستان کی جانب چل پڑا۔ قبرستان کی جانب جاتے ہوئے وہاں کی خاموشی دیکھ کے تھوڑا اسے ڈر لگ رہا تھا۔ ابھی وہ سفینہ کی قبر کے قریب پہنچا تھا، پاؤں کی جانب سے مٹی ہٹانی شروع کی تو وہاں پر گورکن آ گیا۔ اس نے پوچھا، کیا کفن چور ہو؟ تو سفینہ کے شوہر نے جلدی جلدی روشنی کا رخ اپنے چہرے پر کر کے دکھایا کہ میں وہ شخص ہوں جس کی بیوی کو ابھی شام کے وقت دفن کیا گیا ہے۔ اس نے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، یہاں اس ٹائم کیا کر رہے ہو؟ تب اس نے بتایا کہ جب میں قبر کے اندر اترا تھا تو جو چابیاں تھی وہ گر گئی تھی۔ تب گورکن نے مل کر اس کے ساتھ قبر کی کھدائی شروع کی۔ جیسے ہی قبر کھودنے کے بعد قبر کے اندر جھانکا تو یہ دیکھ کر سفینہ کے شوہر کے ہوش اڑ گئے کہ سفینہ کو عذاب آ رہا تھا۔ جب اس نے یہ بات گورکن کو بتائی تو انہوں نے اس پر واپس جلدی جلدی مٹی ڈال دی اور اس سے کہا کہ تم اپنی چابیوں کا انتظام کوئی اور کرو۔ وہ گھر آیا، رات کے 3 بج رہے تھے۔ وہ پریشان بیٹھا تھا کہ سفینہ کی ماں نے پوچھا، خیریت ہے کہ تم پریشان کیوں لگ رہے ہو؟ تب اس نے بتایا کہ بظاہر تو سفینہ ماشاءاللہ خوشحال نیک پارسا تھی، لیکن ایسا کیا اس کا گناہ تھا کہ اس پر عذاب ہو رہا تھا؟ سفینہ کی ماں نے سنا تو پریشان ہو گئے اور دونوں نے رونا شروع کر دیا۔ پھر سفینہ کی ماں نے مشورہ دیا کہ تم امام مسجد کے پاس جاؤ، انہیں بتاؤ، ہو سکتا ہے وہ کوئی حل بتا دیں۔ صبح کی نماز کے بعد امام مسجد سے سفینہ کے شوہر نے اکیلے میں بات کی اور پھر امام مسجد نے کہا کہ مجھے سفینہ کی ماں کے پاس لے چلو۔ وہ اسے گھر لے آیا۔ سفینہ کی ماں سے امام مسجد نے پوچھا کہ اب بتاؤ کہ سفینہ کی کیا کیا عادات تھی، تو وہ انہیں بتاتی گئی کہ وہ کس طرح حافظ قرآن تھی، نماز پڑھتی تھی، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتی تھی، لیکن بار بار بھی بتانے پر ایسی کوئی بات نظر نہ آئی جس سے پتہ چلتا کہ اس پر کس وجہ سے عذاب ہو رہا ہے۔ سفینہ کی عادتوں کے بارے میں جاننے کے لیے امام مسجد نے دوبارہ اصرار کیا کہ کوئی تو ایسی عادت ہوگی جس کی وجہ سے اس پر عذاب آیا، اور عذاب کیا تھا؟ سفینہ کے ہونٹوں کی طرف سے آگ لگی ہوئی تھی۔ اور پھر امام مسجد نے پوچھا، کوئی ایسی بات بتاؤ جس کا تعلق ہونٹوں سے ہو۔ تب سفینہ کی ماں نے بتایا کہ مجھے سفینہ کی ایک عادت سے بہت چڑ تھی کہ وہ کپڑے سلائی کرتے ہوئے دھاگے کو دانتوں سے توڑتی تھی، اور جو دھاگا بچ جاتا دانتوں کے ساتھ اسے تھوک کے ساتھ باہر پھینک دیتی تھی۔ تب امام مسجد نے بتایا کہ وہ جو دھاگا تھا وہ لوگوں کی امانت تھا، اور امانت میں خیانت یوں ہوئی کہ وہ دھاگا تھوک کے ساتھ باہر پھینک دیا گیا اور لوگوں کو کپڑے سلائی کرنے کے بعد دیے جانے والے سامان کے ساتھ واپس نہ ملا، تو اس وجہ سے اس پر عذاب آ رہا تھا۔ تو اس بات کو درزی درزن دونوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو اگر سامان ہے یا دھاگا ہے، بچا ہوا کپڑا ہے، کوئی بھی ساز و سامان ہے تو وہ سلوانے والے کی امانت ہوتا ہے، اور امانت میں خیانت کرنے پر اللہ تبارک و تعالی عذاب عطا کرتا ہے۔ اور وہ حافظ قرآن تھی، بظاہر اس کی کوئی بھی ایسی کمی نہیں تھی، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالی نے اسے عذاب دیا صرف اس وجہ سے کہ وہ لوگوں کو دیے ہوئے جو دھاگے تھے اس میں امانت میں خیانت کرتی تھی۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی ایسے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔